अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आप सब की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और जिन्होंने कल का मेरा व्लॉग देखा था वो जानते हैं कि मैं स्वीडन आई थी और इधर से हमने खूब ग्रॉसरी की। हमारी ट्रॉली की हालत देख लें, ये सिर्फ मेरा भी नहीं था, साथ मेरी आंटी का भी था, मतलब उनकी भी ग्रॉसरी थी अंदर। तो ये सारा फिर एक दफ़ा हम गाड़ी में रखा और फिर इधर मेरी जेठानी का घर है स्वीडन में, हम थोड़ी देर उसके घर चले गए। उधर घंटा 2 घंटा बैठे, तो फिर उसके बाद भी हमने बोला उसके बाद के काम फिर बाद में करेंगे। फिर ऐसे कोई बंदा जाए स्वीडन, फिर घर से ना होके जाए तो फिर होता है कि इतना दूर जाके मिल के भी न जाए अपनों को, तो फिर अच्छा भी नहीं लगता। फिर हम थोड़ी देर के लिए उनके घर चले गए। फिर उसके बाद ये हम पाकिस्तानी शॉप में गए, इस इंदू पाक पाकिस्तान इस शॉप का नाम है। तो ये बड़ी अच्छी है ना, मेलमो के अंदर है। तो ये फिर उधर सब्जियों वाले सेक्शन में मैं गई हूँ, इतनी अच्छी पाकिस्तानी सारी सब्जियाँ थी इधर। भिंडी थी, करेला था, अरबी थी, अरबी कहते हैं या अरवी कहते हैं आप, मुझे नहीं पता सही उसको। ये गन्ने थे वो खाने वाले जो होते हैं, और भी पाकिस्तानी सब्जियां थी और अफ्रीकन भी कुछ सब्जियां थी, क्योंकि इन्होंने काफ़ी अफ्रीकों की भी चीज़ें रखी हुई हैं, उनकी खाने वाली चीज़ें वगैरह। तो ये फ़िश वगैरह का भी सेक्शन था। मैंने बोला आपको भी साथ साथ दिखाती हूँ ये पाकिस्तानी मैंगो जूस। और इस तरह शॉप में आके ना सही पाकिस्तान याद आ जाता है, अपनी बचपन की कुछ यादें, क्योंकि इधर ना ऐसे कुछ जूस और इस तरह की चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमने बचपन में भी मतलब वो पी हुई हैं, खाई हुई हैं कुछ चीज़ें। तो फिर साथ साथ ये मैं देख भी रही हूँ, मैंने बोला आपको भी विज़िट करते हैं। हम हर ना मंथली ग्रॉसरी करने इधर ही आते हैं स्वीडन में, इसी शॉप के अंदर। तो इतनी हर किस्म की दालें, इतनी कुछ किस्में दालों की हैं, मैं कहती हूँ कि मैंने कभी पाकिस्तान में भी नहीं देखी होंगी। इतने अजीब अजीब मसाले और इस तरह के, क्योंकि इधर इंडियन भी मसाले और पाकिस्तानी भी हैं, तो बहुत ज़्यादा मसाले थे। और ये फ्रोज़न आइटम जो होते हैं खाने वाले, रोल्स हो गए, समोसियाँ हो गई, उस तरह की चीज़ें। और ये बने हुए भी खाने थे, पक्के हुए, बस इनको ओवन के अंदर माइक्रो के अंदर गर्म करो और खा लो, भिंडी और इस तरह के। दिल किया था एक पैकेट लूँ ट्राई करूँ, फिर दिल नहीं माना। मैंने बोला पता नहीं किस तरह का इंडियन लग रहा था ये सारा ना, खाने वगैरह सब्जियां थी और इस तरह के बने हुए। और ये मुझे गाला बिस्किट मिले, फिर मैंने ये लिए, मुझे इतना अपना बचपन याद आया गया ये गाला बिस्किट देख के ना। हमने अपने बचपन में ये बहुत ज़्यादा खाए हुए हैं, सुपर बिस्किट, गाला बिस्किट और इस तरह के। एक लव लेटर बिस्किट भी होते थे, वो भी हम बड़े शौक से खाते थे। और ये दूसरा सेक्शन था अचार वगैरह, अचार फिर मैंने लिया। गोश्त वगैरह भी था, गोश्त लेने वाला नहीं था, वो ले लिया था, वो था घर में। और उसके बाद ये जी अदरक लहसुन पेस्ट और इस तरह की चीज़ें, फिर एक मैंने ये भी ले लिया। वैसे मैं फ़्रेश ही यूज़ करती हूँ, लेकिन सम टाइम कभी फ़्रेश ना भी हो, घर में ख़त्म हो तो बंदा यूज़ कर लेता है। ये अगरबत्तियाँ भी थी, वो खुशबू वाली ना, जो हम लगाते होते हैं, कब्रिस्तान वगैरह जाते हैं घरों में भी खुशबू के लिए। तो फिर उसके बाद जी मैकडोनल्ड आ गए, छोटा साथ था, बड़े तो दो घर थे। फिर बच्चे मैकडोनल्ड देख लें, फिर पास से तो गुजरते ही नहीं है, पता है फिर आपको, इसको लेके दिया। फिर बड़ों का घर पे एक करवा लिया था, मैंने बोला उनका साथ ले जाती हूँ ना। फिर ये एक और तुर्की शॉप थी, उसके अंदर आई हैं, ये सारा स्वीडन ही है ना। तो बड़ी अच्छी ये शॉप थी, बहुत बड़ी बनी हुई है। तो इधर से ना ऑयल वगैरह अच्छा मिल गया था हमें। स्वीडन में ना थोड़ी चीज़ें हमें अच्छी पड़ जाती हैं रीज़नेबल डेनमार्क के मुकाबले में। तो अगर ऐसे हमारा जाना हो तो हम ना स्वीडन से ही सारी अपनी ग्रॉसरी कर लेते हैं। तो ये बच्चों के नूडल्स वगैरह भी इधर से मैंने लिए हैं, इधर से अच्छी अच्छी प्राइस में भी होते हैं, मिल जाते हैं। फिर उधर तुर्की शॉप से ना ये मैंने लिया, इसका पता नहीं उसको, एक खाने वाली कोई चीज़, इसको क्या कहते होंगे, कह लो समोसा कह लो, ऐसे थोड़ा सा समोसे टाइप का इसके अंदर से टच आता है। कचौरी नहीं जैसे पाकिस्तान में होती कचौरी, इस टाइप के अंदर कीमा लगा हुआ था। तो मुझे ये बड़ी पसंद है, जब भी मैं आती हूँ ना शॉप में मैं लाजमन लेके खाती हूँ ये। फिर हम अब अपना सारी ग्रॉसरी वगैरह करके, जो हमारे काम थे वो ख़त्म करके, खा पी के बच्चों का लेके, और अब जी हम जी डेनमार्क तरफ वापस जा रहे हैं। इतना अच्छा शाम का ये तकरीबन 8 बजे का टाइम था, और देख लें आप कितनी रोशनी है। अब ऐसे ही रहा करेगी, रात के 10-10 11-11 बजे तक रोशनी रहेगी रात मुश्किल से। उसके बाद भी अल्लाह अल्लाह करके खैर से हम घर पहुंच गए। बच्चों के लिए उनके दादी के घर से ये घर आ गई, सारी ग्रॉसरी वगैरह मैंने निकाल के रखी है। पता बड़ा काम हो जाता है, बंदा सुबह का निकला हुआ, फिर डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स पे जाना, और फिर उसके बाद घर आके बंदा थका हुआ होता है। फिर बच्चों को आके मैंने उनको बेड में डाला है, सबसे पहले मैंने बोला इनको लिटा के तो फिर बाद में सारी ग्रॉसरी समेटूंगी, काफ़ी टाइम हो गया था।
انہوں نے اسکول جانا تھا۔ یہ جی اب ساتھ ساتھ میں اپنی گروسری بھی آپ کو شو کروا رہی ہوں جو جو ہم لے کے آئے ہیں۔ یہ کچھ بسکٹس تھے بچوں کی کھانے والی چیزیں، یہ میں چکن کیولنگ اسٹائملا اس کو ادھر کہتے ہیں، کہہ لو چکن پیس ہوئے ہوئے تھے، یہ 50% بنے ہوئے ہوتے ہیں، پکے ہوئے ہوتے ہیں، بس آپ چاہیں تو اپنے مرضی سے مسالے اندر ایڈ کر کے اور اس کو تھوڑی دیر پین پہ پکا کے پیزے کے اوپر آپ ڈال سکتے ہیں، اس کا شاورما بن سکتا ہے، کچھ بھی اس کا بنا لیں۔ اور یہ بچوں کے نوڈلز، دال، اور یہ فرائز لیے، چیس پیس میں نے لیے، بچوں کے کارن فلیکس کھانے والے لیے، اچار لیا، پاکستانی شاپ کی جو جو چیزیں ختم تھیں وہ لی، میں نے بھنڈی لی، پھر تھوڑے کریلے لیے اور ادرک لہسن کی پیسٹ لی، ساتھ ساتھ آپ کو ساری چیزیں میں نا دکھاتی بھی جا رہی ہوں۔ اور یہ بینگن جی پھر آ گیا خیر سے ہمارے گھر، میں نہیں تھی لے رہی تو علی لال کے جو دادا ہیں وہ بھی ساتھ تھے، تو میں گزر گئی بینگن دیکھ کر، مجھے کہتے ہیں بینگن لے لو علی لال کے لیے، پھر میں نے بولا میں نہیں تھی لے رہی، اگر وہ بینگن دیکھ لے وہ کہتا ہے ابھی مجھے بنا کے دو، تو پھر میں نے لے لیا۔ یہ اپنے لیے انرجی ڈرنک لے کے آئی، نیوٹیلا مجھے اس شاپ پہ کافی مطلب مہنگا لگا تھا، تو پھر اس کی جگہ کو یہ کاپی نیوٹیلا تھا وہ میں نے لے لیا، اس کی کاپی تھی، کوئی نہیں، میں نے بولا بچے کھا لیتے ہیں، بچوں کو کوئی نہیں پتہ چلتا۔ ادھر سے ڈینمارک سے سم ٹائم کبھی ایسے ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ہمیں ڈینمارک سے اچھی پرائز میں پڑ رہی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں ہمیں سویڈن سے، تو پھر ایسے ہی ہوتا ہم لے لیتے ہیں۔ یہ پھر میں نے دودھ لے کے آئی، اب فریج کھولا تو آگے جگہ ہی نہیں تھی، میں نے بولا سب سے پہلے تو فریج میں جگہ بناؤں نا، باقی پھر دیکھی جائے گی۔ یہ جی ان کے پاپا جو جرمنی سے چاکلیٹس وغیرہ بھی لے کے آئے ہوئے تھے، وہ بھی ایسے ہی فریج میں پڑی ہوئی تھی، تقریباً ان کو 1 ویک ہو گیا وہ لے کے آئے تھے، اور صرف ہم نے ایک ہی پیکٹ ابھی تک کھولا تھا۔ میں بچوں کو اتنا زیادہ میٹھا نہیں دیتی، گھر میں ہے ضرور ہر چیز ہوتی ہے لیکن میں ان کو نہیں دیتی، میں بہت کم ان کو دیتی ہوں، کہہ لو کہ دن میں ایک چھوٹی چیز دے لی، یا آئس کریم تو بالکل ہی میں ان کو نا ویک میں ایک دفعہ دیتی ہوں۔ اور ہاں وہ سون لالی جو ہے برف والی جیسے کہہ لو، وہ کلفی ٹائپ وہ ہے، وہ کھا لیتے ہیں، اب گرمی ہے اس سے میں نہیں منع کرتی، ایک دن میں وہ لے لیتے ہیں، باقی میں نا ان کو کوئی نہیں اتنا میٹھا دیتی۔ تو کیونکہ لوگ تو اتنا زیادہ دیکھ کے یہی سمجھتے ہوں گے کہ شاید اس نے اتنا میٹھا رکھا ہوا ہے، بچے کھاتے ہیں یہ ہے وہ، اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے، میں بچوں کو کھانے نہیں، اسکول یہ میٹھا لے کے جا ہی نہیں سکتے، ان کو اجازت ہی نہیں ہے، سارا دن یہ اسکول نکال آتے ہیں بیچارے، 4:30 تک گھر آتے ہیں، گھر آ کے کھانا شانا کھا کے، ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا، کھانا شانا کھاتے ہیں، تھوڑی دیر باہر جاتے فٹ بال کھیلتے ہیں، ان کو دماغ میں بھی نہیں ہوتا، یاد بھی نہیں ہوتا بچوں کے گھر میں کچھ میٹھا ہے، تو سم ٹائم میں خود ہی چاکلیٹ دے دیتی ہوں، سم ٹائم مانگتے بھی ہیں، یہ نہیں کہ وہ مانگتے نہیں ہیں، مانگتے بھی نہیں ہیں، سم ٹائم پھر میں دے بھی دیتی ہوں، سم ٹائم کہتی ہوں اتنا آپ نے میٹھا کھایا جتنے ہی ٹھیک ہے، بس اسی طرح ہی۔ اور یہ فریج سے جو چیزیں نکلی ہیں پرانی، ہاٹ ڈاگ تھے وہ بھی اب انہوں نے تو کھائے نہیں ہیں، میں نے بولے یہ بھی اب گند میں پھینکوں جانے دوں، پھر وہ لزانیہ پڑا ہوا تھا وہ اٹھایا، پھر یہ چٹنی بنا کے رکھی ہوئی تھی، میں نے بولا یہ ساری چیزیں پہلے نکالوں گی تو پھر ہی جگہ بنے گی، پھر دیکھوں گی اگر کوئی جگہ پیچھے بچی تو واپس نہ اندر چیزیں رکھ دوں گی، بس اسی طرح یہ ساتھ ساتھ جگہ بنا رہی، اوپر دیکھا تو اتنی پرانی یہ دال بھی پڑی ہوئی تھی، مجھے یاد بھی نہیں تھا پیچھے ہو کے پڑی ہوئی تھی، یہ پھر نکال لی ہے، اس کو بھی باہر رکھا ہے، میں نے بولا چل تو کدھر چھپ کے بیٹھی بھی تو بھی گانے میں جا، تو بس اسی طرح گناہ ملتا ہے، بڑا رزق ضائع ہوتا ہے، معافی چاہتے ہیں اللہ سے اس چیز کی، کیونکہ بس جتنی کوشش کرتے ہیں کھانے ہو جاتی ہے چیز کھا لیتے ہیں، ادھر تو وہ پاکستان والا حساب بھی نہیں ہے نا، ادھر تو اتنا اچھا گھروں میں پاس ہو جاتی ہیں چیزیں، ایک گھر میں بنتی ہے دوسرے گھر میں پوچھ لے، جیسے میرا بچپن تھا، امی اکثر کار چیز بنانی نہ پسند آنی، ہمارے بالکل ساتھ ہمارے چاچو کا گھر جڑا ہوا ہے، اندر سے دروازہ ہے، ہم مطلب سارا دن نہیں سمجھو ایک ہی ویڑ آیا وچ دروازہ لگیا، سارا دن ادھر سے ادھر آتے جانا، نہ چیز پسند آنی، آنٹی تسی کی بڑھایا، آنٹی نے آنا میں بڑھایا، آنٹی سے سالن لے آنا، ساتھ ہی میرے پھپھو کا گھر ادھر سے سم ٹائم لے آنا، اور ایسے ہی ہمارا سالن چینج ہوتا رہتا تھا، کبھی چاول بنانے، چاول تو ہمارے لازمن ہوتا تھا کہ جس کے بھی گھر بنے ہیں نا پلیٹ ضرور آتی ہوتی تھی، اور وہ جو ان میں مزہ ہوتا تھا، میں کہتی ہوں پلیٹ وہ آنٹی کے گھر آنٹی کے گھر سے آ جاتی ہوتی تھی، پھر آتے سار امی اس کی سائڈ پہ نا ڈیریاں سی بنا دیتی ہوتی تھیں، خود اپنی ایک ڈیری لگائی، پھر ہم 5 بہنیں ہوتی تھیں، ہم پانچوں کی چھوٹی چھوٹی ڈیری لگتی تھی، گھر میں بھی بے شک بنتے تھے چاول، لیکن جو کسی کے گھر سے آتی تھی نا چیز اس کا جو مزہ ہوتا تھا نا، میں کہتی ہوں کہ وہ مزہ میں بیان ہی نہیں کر سکتی کتنا وہ مزہ تھا، حالانکہ وہ چھوٹی چھوٹی ڈیریاں حصے میں آتی تھی پر پھر بھی ان کو کھانے کا اتنا مزہ آتا تھا، وہ اپنا بچپن یاد آ گیا ہے۔ اب ادھر ایسے ہی ہے، بس وہ بچپن نہیں، اب اتنی چیزیں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، جتنا شکر ادا کرے کم ہے، کھانے والی ہر طرح کی اتنی چیزیں ہوتی ہیں گھر میں، لیکن اب شاید اپنے ہاتھوں میں وہ ٹیسٹ نہیں آ رہا ہوتا، یا بچپن کا بس وہ ذائقہ نہیں ساتھ رہا جو تب تھا، اب چیزیں ماشاءاللہ بہت وافر ہے، تب بھی یہ نہیں تھا چیزوں کی کمی نہیں تھی، کھانے والی چیزوں کی کمی نہیں تھی، تب بھی جب امی کے گھر میں بھی تھے تب بھی ہر چیز کھلی ہوتی تھی، لیکن پھر تب میں اور اب میں فرق آ گیا شاید۔
ہے تب ان چیزوں کا ٹیسٹ اور ذائقہ میں ڈبل لگتا تھا، اب وہ چیز نہیں رہی۔ تو بس پھر اسی طرح ہے زندگی، بس اسی طرح ہی پھر جیسے جیسے بندہ ایج میں جاتا ہے پھر اپنے بچپن کی وہ پرانی یادیں پھر یاد آتی ہیں۔ تو اب یہ ساتھ ساتھ اب چیزیں بھی رکھ رہی ہوں، تو ساتھ ساتھ پھر آپ کو اپنا بچپن بھی اب یاد آ گیا مجھے بہت زیادہ، میں پھر اب ایسے ہو گئی ہوں۔ سم ٹائم کبھی اتنی زیادہ چیزیں نہیں بھی ہوتی تھی، یہ چاکلیٹس اور اس طرح کی چیزیں مطلب پاکستان میں اتنا نہیں تھا کہ لے لیتے تھے، لیکن کم ہی، امی نے دن میں ایک دفعہ جو پاکٹ منی دینی وہ اسکول سے کھانی، اور اس طرح سے مطلب اتنی زیادہ چیزیں نہیں تھی ہوتی ہمارے پاس۔ تو پھر اب اللہ نے اتنا دیا ہے کہ دنیا کی ہر چیز ہے پاس، تو بس اب وہ ٹیسٹ نہیں رہے، اب وہ ذائقے نہیں رہے۔ تو بس یہی ہے، ماں باپ کے گھر میں پھر جو ہے سارا ذائقہ اور سب ٹیسٹ ادھر ہی رہ جاتے ہیں پیچھے۔ تو پھر یہ بچوں کی چیزیں وغیرہ لے کے آئی ہوں، اسکول لنچ لے کے جاتے ہیں نا، تو اسی طرح یہ بریڈ بڑی اچھی ہے، اس کے اوپر پیزا وغیرہ بھی بنا لیتے ہیں صبح نا، اگر جلدی میں ہو تو کچھ بھی اس طرح، بس اسی کوشش میں رہتی ہوں یہ کچھ کھا لیں۔ ویسے بھی اسکول میں نا ڈفرینٹ لنچ ان کو دینا ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے نا یہ بھی، تو پھر اس طرح ان کے ایک مہینے پہلی مطلب شروع میں لے آتی ہوں نا ساری چیزیں، تو پھر پورا مہینہ یہ ہے کہ نکل آتا ہے، پھر ساتھ ساتھ والی جو گروسری تھوڑی بہت رہ جاتی ہے بس اسی طرح ہی۔ یہ آئس کریم بھی کافی دیر تقریباً مہینہ ہونے والا ہے لے کے رکھی ہوئی تھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ادھر تو آف کورس ہر چیز پہ سیل لگ جاتی ہے، تو پھر سیل لگی تھی، سستی لگی تھی، 50% پہ انہوں نے لگا دی تھی، تو میں نے کافی سی لے کے رکھ لی تھی۔ میں نے بولا چلو آگے سمر ہے تو کافی ٹائم بچوں کا نکل جائے گا۔ اسی طرح پھر اندر والے فریزر میں رکھ دیتی ہوں بچوں سے چھپا کے، ویسے بھی ان کو وہ جو دوسری ہے بڑی آئس کریم ہے وہ ان کو رکھا ہوا، میں نے ویک میں صرف میں ان کو ایک دفعہ دیتی ہوں۔ ہاں یہ جو دوسری برف والی جو ابھی میں شاپر میں ڈال رہی ہوں وہ ہے کہ وہ میں ان کو دے دیتی ہوں، ہر دوسرے دن وہ کھا لیتے ہیں، ان کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ویک میں ایک دفعہ ملنی ہے، تو پھر وہ اتنا مانگتے بھی نہیں ہیں۔ اسی طرح بس بچوں کو سمجھاؤ، طریقے سے بتاؤ، تو پھر اسی طرح ہی پھر بچے چلتے ہیں نا، شروع سے ہی اگر رکھا ہوا ہو۔ میں کو یہ نہیں کہتی کتنے ہی میں نے گھر کا کوئی قانون بنایا ہوا ہے یا اس طرح سے کیا ہوا، نہیں، لیکن پھر بتاؤ تو پھر پتہ چلتا۔ مجھے کوئی نہیں اتنا شوق، میں نے نہ کبھی آئس کریم کھائی ہے، نہ کبھی اتنی چاکلیٹ کھائی ہے، کبھی کبھار ہے کہ میں چاکلیٹ کھا لیتی ہوں۔ ہاں مجھے دیسی میٹھے بہت پسند ہیں، ایویں میں بولوں، ہاں مجھے کھیر ہو گئی یا کوئی اس طرح کے جیسے ہمارے دیسی کھانے ہیں، فلودہ ہو گیا، کھیر ہو گئی، سوئیاں ہو گئی دودھ والی، اور اس طرح کے مجھے اس طرح کے میرا دل کرتا ہے میٹھے کھانے پہ، اس طرح کے چاکلیٹ وغیرہ اتنی میں فین نہیں ہوں، ہو تو کھا لیتی ہوں، نہ بھی ہو تو کوئی بات اتنی کو وہ مجھے کریونگ نہیں ہوتی کہ مجھے چاہیے ہی چاہیے۔ یہ پھر گوشت قیمے کے پیکٹ وغیرہ اندر سارا فریزر خراب تھا، بھی کچھ اور بھی سامان لے کے آئی ہوئی تھی، میں نے بولا ساتھ ساتھ سیٹ کرتی ہوں تاکہ جگہ بنے۔ یہ ونگز تھے نیچے، مرغیاں وغیرہ بھی، پتہ نہیں کیا کچھ ہے نیچے، مجھے صحیح یاد بھی کوئی نہیں ہے، تو وہ تھوڑی سیٹ کی ہیں لیکن نیچے تک پورا نہیں گئی، تو میں نے بولا تھوڑا تھوڑا اس کو صحیح کرتی ہوں۔ اب ویسے ہے اس کے ساتھ مشکل ہوتا ہے اس فریزر سے، ایسے لمبا سا بنا ہوا، اگر نیچے سے مجھے کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے نا پھر مجھے ساری چیزیں باہر نکالنی پڑتی ہے، تب جا کے نا مجھے چیز ملتی ہے۔ جو اندر والا میرے کچن والا فریزر ہے، فریج کے ساتھ جو فریزر چھوٹا دیا ادھر نا میں پھر بچوں کے فرائز، ناگٹس اور وہ دھنیا، پودینہ، گرین مرچ ہو گئی، پالک ہوگی، اس طرح کی نا جو چیزیں روزمرہ یوز ہونے والی ہوتی ہیں، یا پھر وہ میں نے نا کاٹ کے وہ فریز کر کے سبزیاں وہ پھر اندر رکھ لیتی ہوں نا، جیسے کباب شامی ہو گئے گھر بنائے ہوئے ہیں، دوسرے قیمے والے کباب، رولز، اس طرح کی چیزیں نا وہ پھر میں اندر رکھ لیتی ہوں، وہ ان چیزوں سے بھرا ہوا، اور یہ اندر والا جو ہے اس کے اندر گوشت ہو گیا، قیمہ ہو گیا، یا اس طرح کی کوئی چکن وغیرہ، اور یہ والا ان چیزوں کے لیے یہ اندر والا رکھا ہوا ہے، تو ابھی فی الحال دونوں ہی جو ہیں بھرے ہوئے ہیں۔ تو چلو اب آہستہ آہستہ جگہ پھر بن جائے گی۔ یہ منی دکھا رہی ہوں آئس کریم چھوٹی، یہ چھوٹے کے لیے لے لیتی ہوں، اتنی پیاری ہے، بالکل منی ہے، چھوٹی سی بنی ہوئی ہے، تو میں رکھ رہی تھی، میں نے بولا آپ کو بھی دکھا دوں، اس بار جگہ سے ہی ملتی ہوگی، ایسا نہیں ہے کہ صرف یہ ڈینمارک سے ہی ملتی ہے۔ تو یہ ساتھ اب ٹماٹر باہر رہ گئے تھے، باقی سارا میں نے فریج اچھا سے سیٹ کر لیا تھا، اب وہ ٹماٹر واپس رکھے ہیں، تو اب یہ دیکھیں میں نے کتنا اچھا اپنا پورا فریج سیٹ کر لیا تھا۔ اب یہ جی وہ چکن والے پیس رہ گئے ہیں، وہ کٹے ہوئے فیلنگس ٹائملا جن کو کہتے ہیں، تو وہ اب رکھ رہی ہوں، اب دیکھ رہی ہوں کہ ان کو کدھر رکھوں، کیونکہ جگہ تو اب ہے نہیں، دیکھتی ہوں جگہ بناؤں کہیں، تو پھر اسی طرح ہی ہے یہ اس خانے میں بھی میری پالک ہو گئے، مٹر ہو گئے، اور اس طرح کی سبزیاں وغیرہ فروزن جو ہم کھانوں میں یوز کرتے ہیں وہ ساری پڑی ہوئی تھیں، اور اس والے میں نے وہ بچوں نے کوئی اپنی رکھی ہوئی ہیں کچھ چیزیں، برف وغیرہ انہوں نے یہ کی ہوئی ہے، جما کے رکھی ہوئی ہیں کیوبز، اور فش وغیرہ بچوں کی ناگٹس ہو گئے، اور فرائی کرنے والی بچوں کی نا چیزیں وہ اس میں نے رکھی ہوئی ہیں، کیونکہ اسکول سے جب آتے ہیں نا تو پھر
ہوتا ہے उनको लंच वगैरह चाहिए होता है तो फिर इजी हो जाता है, अंदर वाले फ्रीज़र से ना जल्दी निकल आता है, चीज़ जल्दी मिल भी जाती है। वो जो स्टोर में पड़ा हुआ वो तो नीरा स्यापा ही है, ਉਹਦੇ ਚ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੈ ਲੱਭਦੀ है। तो फिर ये इधर जी मैंने अपनी फ्रोज़न चीज़ें घर में बना के जो की हुई हैं, कबाब वगैरह और इस तरह की, और वैसे भी धनिया और पुदीना ले आते हैं ना, क्योंकि पाकिस्तानी शॉप तो है नहीं पास, तो इसी तरह इकट्ठे ही फिर ले आए तो काट के ना उसको मैं ना बैग्स के अंदर डाल के तो इस तरह फ्रीज़ कर देती हूँ, जब फिर डालना हुआ हांडी के अंदर तो डाल लिया, बस इसके अंदर जगह बन गई थी तो उसको भी मैंने घुसेड़ दिया। तो अभी अब मेरा वो स्टोर इस ग्रॉसरी वगैरह इधर सेट करनी थी, पहले वाली मैंने बोला ज़रा सेट करूँ सारी और उसके बाद ही सारा रखूँगी आराम सुकून से सारा। तो ये जी अब साथ साथ मैं सेट कर रही हूँ चीज़ें। वो अक्सर हम वीडियो देखते हैं, इतनी अच्छी सी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रख रहे होते हैं, मुझे तो वो लगता है वक्ता मेरा तो कोई नहीं है, ना ही मेरा उस तरह कोई है ना, वो शौक़ की बात होती है, जिन बंदों को शौक़ हो वो इस तरह से करके रखते हैं। और वैसे भी वो घर भी बड़े बड़े होते हैं लोगों के, जैसे वो अमेरिका में हम ज़्यादा वीडियोज़ वगैरह देखते हैं और इस तरह के देख के बड़ा मज़ा आ रहा होता है जब वो अपने फ्रिज की या फ्रीज़र की करते हैं सेटिंग करते हैं, चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रखते हैं, और इस तरह से बड़ा मज़ा आता है ना वो वीडियो देख के। अपनी तरफ से मैं भी वही बनने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन कोई नहीं बना गया। हंसी देसी जो बंदे हैं सानू को नहीं है काम शाम है तरीके आते। ये भी मुझे मेरे दिमाग में इस तरह की बिल्कुल भी नहीं चीज़ें आती कि चीज़ों को इस तरह से सेट करके रखूँ। पीछे मेरी नांदी आई थी, वो है माशाल्लाह इस तरह की चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रखना, और उसको बड़ा पता है, वो बहुत अच्छा करती है हर चीज़ को। वही पीछे आई थी तो मुझे कहती है तू अपनी ग्रॉसरी वगैरह इधर स्टोर में रखा कर, इस तरह से। वही फिर मुझे करके दे गई थी एक दफ़ा। तो अब मैं ना जब इधर शिफ्ट हुई थी, अब मैं बस उसी तरह ही जैसे वो बता गई थी उसी तरह फिर करती रहती हूँ। इतने अच्छे वो मुझे बॉक्स बना के दे के गई थी कि इस बॉक्स के अंदर तुमने दालें रखनी है, इसमें मसाले रखने हैं, फिर इसके अंदर तुमने डोजे वाली होगी टीन वाली चीज़ें वो डालनी है, और इस तरह से इधर तुमने ऑयल रखना है, जैसे मसाले जैसे जैसे वो बता गई थी बस उसी की कॉपी बस करती रहती हूँ। क्योंकि मुझे कोई नहीं इन चीज़ों का इतना शौक, कहते हैं ना जिसको शौक हो वो ही होता है इन चीज़ों में माहिर होता है, तेज़ होता है। तो मेरा ना इतना इन चीज़ों की तरफ कोई नहीं है, बस ये लगी हुई हूँ सेट करने। देख लें आप भी, वो नहीं रही क्योंकि मैंने कभी की ही नहीं है ना, बस जिधर जिधर चीज़ें रख रही हूँ, जिधर जिधर पूरी आ रही हैं वो रख रही हूँ। ये ऑयल मेरा माशाल्लाह 5 लीटर का ले आती हूँ और मेरा पूरा महीना आराम से निकल जाता है। तो वो पीछे वाला जो है उसके अंदर थोड़ा सा रह गया था और ये फिर नया लेके आई हूँ। ये डिस्पोजेबल ग्लास वगैरह और पेपर वगैरह रखे हुए हैं, सम टाइम कोई आ जाता है, ज़्यादा फैमिली आ जाए फिर यूज़ हो जाते हैं बच्चों में ग्लास वगैरह, फिर दूसरे इतने निकालने नहीं पड़ते, फिर यही यूज़ हो जाते हैं। तो तकरीबन इधर जी अब मेरा स्टोर तकरीबन सेट हो चुका था। ये अब मैंने बोला ये चिप्स वगैरह इधर रखती हूँ, बच्चों के खाने वाले टॉफ़ी चॉकलेट्स होगी इस तरह की चीज़ें। तो ये इधर इस तरफ बॉक्स, ये भी ऐसे ही वो मेरी नांदी करके मुझे दे गई थी चीज़ें, और इसी तरह ही मैं फिर अब अंदर डाल के वो मुझे ये सारे बॉक्स सेट करके दे गई थी। उसने बोला था एक तरफ तुम्हारी किचन की यूज़ वाली चीज़ें हो, विम हो जैसे स्पंज और इस तरह की, और दूसरी तरफ तुम्हारी नहाने वाली चीज़ें होगी, शैम्पू हो गया, शावर जेल हो गया, नहाने वाली जो स्पंज होते हैं वो हो गए, और इस तरह की टिशू पेपर ये वो फिर सारा वो ही करके देगी थी। अब जैसे जैसे मैं अपना लेके आती हूँ ना ग्रॉसरी, और ऐसे ऐसे ही उनमें डाल देती हूँ मंथली जैसे ही आती है। ये जी अब मीठा जी खाना हो गया, इनू हुण करन लिया तैयार, निरी तबाही ते निरी बच्चियां दी। ये जी पापा पहले भी जाते रहते हैं, जिधर से भी जाते हैं इतना मीठा इनको उठा के ले आते हैं, और ये अगले दिन जर्मनी गए हैं और फिर उधर से भी ये इतनी चॉकलेटें और क्या कुछ ले आए हैं। तो पहले तो मैंने 2 दिन इनको फ्रिज में रखा, इतनी ज़्यादा मेल्ट हुई हुई थी, अब इधर भी इतनी गर्मी हो गई है। तो वो फिर अब मैंने फ्रिज में दूसरी चीज़ें रखी, मैंने बोला अब ये तो फ्रिज में रही तो अब दूसरी चीज़ें मैं कैसे रखूँगी, दूध वगैरह वो ज़्यादा ज़रूरी है फ्रिज में रखना। तो फिर ये इनको अब मैंने कमरे में मैंने बोला स्टोर में इन सबको सेट करके रखती हूँ, बस साथ साथ ये भी रखी जा रही हूँ। मुझे इनमें से कोई एक चॉकलेट भी कह लो नहीं पसंद, ना मैं शौक़ से खाती हूँ। एक है चॉकलेट जो मैं खाती हूँ डेयरी मिल्क, वो डेनमार्क से मिलती ही नहीं है, बस मुझे डेयरी मिल्क पसंद है। उसके अलावा मैं ना इतने शौक़ से दूसरी खा लेती हूँ, ये नहीं कि मैं खाती हूँ लेकिन मेरी पसंद की बस डेयरी मिल्क ही है। तो वो इंग्लैंड वगैरह जो भी जाए ना तो फिर मेरी उससे यही फरमाइश होती है मुझे डेयरी मिल्क चाहिए। तो हस्बैंड भी जब कभी इंग्लैंड जाए उधर से फिर उनको पता होता है मैं शौक़ से खाती हूँ, तो वो फिर ले के आते हैं। तो बस ये अब सेट वगैरह करके रखी हैं बच्चों की चॉकलेट वगैरह, तो बस इसी तरह ही है। इनको थोड़ी थोड़ी
बीच में एक आध को दे लूँगी, कभी ये नहीं कि एकदम ही उनको सारी मैं दे दूँगी, इस तरह से नहीं है, थोड़ी थोड़ी करके दूँगी। तो ये साथ ये पहले कि उन्होंने ये दूसरी स्लिक वगैरह भी ला के रखी हुई थी, वो खुद ले आते हैं, शायद खाना चाहते हैं, उन बेचारों के दांत में भी दर्द होता है इतना, फिर इतना वो मीठा खुद नहीं खाते। ये स्लिक वगैरह अपने लिए लेके आए थे अपनी पसंद की, तो कोई नहीं उन्होंने खाई। दांत भी उनके अब इतने ख़राब हुए हैं, उनको बड़ी दांतों में दर्द होती है। तो अब बस इसी तरह ही है, मीठा खा खा के फिर दांतों को भी तबाही मचती है। एक चॉकलेट पीछे रह गई थी, शायद उसका दिल नहीं था अंदर जाने का, मैं कहा चल हाँ तनू तो मैं खाना हूँ, फिर मैं खा सड़िया। ये जी अब मेरा स्टोर हो गया सेट माशाल्लाह से। ये पूरी मेरी 1 महीने की ग्रॉसरी सारी मैंने अंदर रख ली है। अब महीने की तो नहीं है, ज़्यादा ही निकल जाता है, समटाइम ज़्यादा चीज़ बच जाती है, समटाइम कोई चीज़ ज़्यादा यूज़ हो जाती है, बस इसी तरह ही है। वो हो गया कपड़े से धोने वाली होगी जैसे डिटर्जेंट हो गया, उसके बाद कंफर्ट होगी, और इस शैम्पू, बॉडी शावर, उसके बाद स्प्रे हो गई और विम हो गई, और इस तरह की मतलब हर चीज़ ना, हर चीज़ घर में। ये पेपर, टॉयलेट पेपर, हैंड पेपर, सारा ये भी मैं 1 महीने का ही लेके तो इसी तरह फिर रख लेती हूँ, फिर पूरा महीना टेंशन नहीं होती, आराम से निकल जाता है। तो जो चीज़ ख़त्म होती है फिर साथ ही मार्केट हैं जाके फिर ले आती हूँ, इसी तरह ही है बस। बाकी तो निकल जाता, फिर दूध और ब्रेड इस तरह की चीज़ें साथ साथ लानी पड़ती हैं। बाकी तो उसके बाद मतलब कोई चीज़ इतनी ज़रूरी नहीं होती साथ साथ लेके आनी। मैंने बोला चलो आपके साथ भी अपनी ये ग्रॉसरी और अपना स्टोर की सारी सेटिंग शेयर करती हूँ, कैसे कैसे मैं ये करती हूँ। तो बस इसी तरह ही है। ये देखिए जी अब इधर सुकून आ गया, सारा कुछ आराम से सेट हो गया। एक हाथ पे चीज़ हो ना, अब मैं ही हूँ ना सिर्फ, तो फिर चीज़ें ख़राब भी नहीं होती। अगर 2-3 हाथ हो ना, जैसे घर में 2-3 अफराद हों, औरतें हों या कुछ हो, तो इस तरह से चीज़ें ज़्यादा ना हो जाती हैं, आगे पीछे मतलब सही सेटिंग भी नहीं रहती। एक हाथ के नीचे चीज़ हो ना, तो फिर मुझे जैसे पता होता है कि मैं नहीं करना है, मेरे अलावा कोई नहीं, मैं तो फिर मैं अपने तरीके से अपनी हिसाब से फिर चीज़ें रख लेती हूँ। ये फिर जी उसके बाद किचन में इतना गंद मचा हुआ था, इधर तकरीबन रात का 1:30 का टाइम हो गया था, मैं लगी हुई थी। तो फिर मैंने बोला संभाल के सारा सोऊंगी, एक ही दफ़ा, थकी हुई भी बहुत ज़्यादा थी, पर मैंने बोला एक दफ़ा सारे बर्तन ख़त्म कर लूँ, तो फिर एक ही दफ़ा फिर लेटती हूँ। ये फिर बच्चों के स्कूल के लंच बॉक्स वगैरह थे, फिर हस्बैंड पीछे से उनको ले गए थे, मैं स्वीडन चली गई थी, वो अपनी दादू के घर, ऐसे ही स्कूल से जब आए थे ऐसे ही उनके बैग वगैरह उन्होंने घर फेंक के और हम निकल गए, क्योंकि हम लेट हो रहे थे। मैंने बोला सब कुछ हाके कर लूँगी, आराम से सारा कुछ हो जाएगा। तो बस इसी तरह फिर अब ये आराम आराम से लगी हुई हूँ। फिर बंदा थक भी जाता है, फिर क्या करें, घर के काम नहीं ख़त्म होते। तो फिर इधर साथ साथ सोच रही हूँ कि सुबह फिर 7 बजे उठना था, उनके स्कूल के लिए लंच भी बनाना था। तो फिर अब इधर सोच रही हूँ कि वो लेके क्या जाएंगे, उनसे पूछा हुआ भी नहीं था, वो सो गए थे क्योंकि उनके नहरे ही बने। अब मैंने बोला चलो लेट जाती हूँ सुबह ही एक दफ़ा, फिर उनसे पूछ के तो जिस हिसाब से जो चाहेंगे तो फिर उनको दे दूँगी बना के। तो बस इसी तरह ही है। तो आप भी ज़रूर मेरे बताया करें कमेंट्स में कि आपको मेरी वीडियोज़ कैसी लग रही हैं, या आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हैं या नहीं आ रही। मेरी सब्सक्राइबर भी आजकल बढ़ते जा रहे हैं, मैं फिर बड़ी खुश हो रही हूँ कि लोग मेरी वीडियोस पसंद कर रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है जो पसंद करता है फिर वही सब्सक्राइब करता है। बस इसी तरह मुझे प्यार करते रहा करें, तो मेरी वीडियोस को इसी तरह पसंद किया करें, ताकि जल्द से जल्द जो है हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाए, हमारा वॉच टाइम पूरा हो जाए, हमारे सब्सक्राइबर्स भी पूरे हो जाएँ। बस इसी तरह मुझे प्यार देते रहा करें। बस मैंने अपने शौक़ से ये चीज़ शुरू की है, मुझे बड़ी देर से था शौक़ था कि मैं व्लॉगिंग शुरू करूं। तो फिर हस्बैंड जी से पूछा, उन्होंने बोला हाँ कर लो, इसमें क्या है, कुछ गलत तो है ही नहीं। तो फिर मैंने फिर अपनी फैमिली से भी बात की, तो उन्होंने बोला करो तुम। तो फिर बस ये मैंने शुरू कर लिया। मैंने बोला देखते हैं, अगर हो गया चल गया ठीक है, नहीं तो फिर शौक़ समझ के सही, कोई इतनी मुझे ज़रूरत नहीं थी कि ये काम मैं करूँ ही करूँ, बस जिसको शौक़ हो जिस चीज़ का, तो फिर अपने शौक़ के लिए मैंने शुरू की है। तो चलो देखते हैं। हस्बैंड तो मेरे मुझे कहते रहते हैं, कहते मैं देखता हूँ कितने दिन तुम करोगी, कितने दिन करोगी। वो अभी भी हंस रहे होते हैं जब मैं एडिटिंग वगैरह कर रही होती हूँ या जिस टाइम वॉइस ओवर करती हूँ, अभी भी वो हंसते हैं, कहते हैं कि कितने दिन, कितने। बस एक किस्म की जो मैं अभी तक रिड़ रही हूँ ना, उनसे मैंने शर्त लगाई है। मैंने बोला देखना मैं करके दिखाऊंगी, मैं मेरा चैनल मोनेटाइज हो ले, फिर उसके बाद बेशक मैं छोड़ूंगी तो खैर नहीं, लेकिन मेरे उन तक है कि शर्त कि मेरा चैनल मैं आपको मोनेटाइज करके बताऊंगी। तो इसी तरह बस आपका प्यार जैसे अभी दे रहे हैं मिलता रहा, तो इंशाल्लाह चैनल भी हो जाएगा मोनेटाइज, वो भी टाइम दूर नहीं रहेगा।
تو بس اسی طرح میری ویڈیو کو پسند کیا کریں اور بیل آئیکن کو دبا لیا کریں تاکہ اگلی جب بھی میری ویڈیو آئی تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جایا کرے، اور کمنٹس بھی کیا کریں، کمنٹس کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، پسند آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی۔ تو بس اسی طرح جب یہ بس لاسٹ پہ جب میں یہ بوتلیں بھاری ہوتی ہوں نا تو پھر مجھے سکون آتا ہے کہ یہ اب برتن اب میرے ختم ہو گئے ہیں، بس تقریباً میرا کام کا اینڈ ہونے والا ہے۔ پھر اینڈ پہ یہ بچوں کی اسکول کی بوٹلز وغیرہ بھر کے ان کو پھر فریج میں رکھ دیتی ہوں صبح تک تاکہ ان کی نا ٹھنڈی ہو جائے۔ پھر ادھر سارا کام وغیرہ میں نکال لیا تھا، صاف صفائی ہو گئی تھی، میرے برتن بھی دھل گئے تھے۔ پھر ادھر میں نے واشنگ مشین کے اندر بھی کپڑے ڈال دیے تھے، میں نے بولا صبح میں نا اس کو چلا دوں گی، تو ڈش واشر میں نے آن کر دی۔ ادھر اتنا زیادہ گند سارا اکٹھا ہو گیا تھا، بڑا جو بیگ ہے وہ بھی آج میرا پھٹ گیا ہے، اس کے اندر دودھ تھا تو یہ بڑا اچھا مضبوط تھا، تو اس کے اندر دودھ وغیرہ ڈالا ہے، تو وہ ہسبینڈ جی نے جب اٹھایا ہے تو وہ بھاری تھا، تو اس کی نا وہ ٹوٹ سارا نا سائڈ سے اتر گیا، ٹوٹ گیا، تو اس کے اندر میں نے بولا چلو اب اس کے اندر سارا گند ڈالتی ہوں، بڑا ہے تو باہر جا کے گند پھینک آتی ہوں۔ اب بچوں کے آئی پیڈ لیے یہ اب چارج لگا رہی ہوں، گھر ادھر صاف ستھرا ہو گیا تھا بالکل، تو میں بھی اب نیند سے تھکاوٹ سے بالکل ٹوٹی ہوئی تھی۔ تو ٹھیک ہے، پھر آج کے لیے بس اتنا ہی تھا، مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں کل ایک نیو ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔